बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैंने अपने चैनल पर एक वजीफ़ा दिया था और मुझे यकीन था कि वो वजीफ़ा बहुत पावरफुल है, इसलिए कि मुझे उसकी बहुत ज़्यादा कॉल्स भी आ रही थी और मुझे घर आके भी लोगों ने बताया कि हमने ये वजीफ़ा किया, जिनमें मेरे अपने रिश्तेदारों की बात कर रहा हूँ। उन्होंने बताया कि जब हमने ये वजीफ़ा किया तो हमारे साथ ये मामलात हो गए और ऐसे काम हो गए कि जैसे कोई मुश्किल थी ही नहीं, जो कि सालों से अटके हुए थे। तो नाज़रीन, एक मैसेज ऐसा आया कि जिसने मुझे मजबूर कर दिया कि मैं आपकी खिदमत में ये वीडियो बना के पेश करूं और बताऊं कि आप लोग जिन चीज़ों को इग्नोर करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनमें क्या क्या रखा होता है। नाज़रीन, मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि मैंने ख्वाब में देखा था कि मेरे कंधे पे 2 हाथ हैं। जी नाज़रीन, और वो किन के हाथ हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हो का। आपने वो मेरे ख्वाब की वीडियो भी देखी। तो नाज़रीन, वो हाथ आज भी मौजूद है। यही वजह है कि मैं जब भी कोई वजीफ़ा देता हूँ, मुझे मालूम होता है कि मेरे रब की रज़ा इसमें शामिल है और मैं इसीलिए बड़े सुकून के साथ और बड़े कॉन्फिडेंस के साथ देता हूँ। और मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करता हूँ कि या अल्लाह, मैं जो ये वजीफ़ा दे रहा हूँ, काम तो या रब तूने करने हैं, हमने नहीं करने हैं। हम तो सिर्फ़ लोगों को एक रेफरेंस दे रहे हैं कि आप अगर ये अल्फाज अदा करोगे इस तरीके से तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप पर अपना करम करेगा। काम तो अल्लाह ने करने होते हैं। लेकिन नाज़रीन, ये मैसेज आप सुनिए तो आप हैरान हो जाएंगे कि जैसे और हज़ारों मैसेज ऐसे आ चुके हैं। ये एक और मैसेज है हमारी बहन बेटी का, आप भी सुनिए तो आपको भी ज़रा अंदाज़ा हो। जी नाज़रीन, ये मैसेज है हमारी बहन है, मैंने उनका नाम यहाँ से छुपा दिया है प्राइवेसी के लिए। तो फरमा रही हैं कि अस्सलाम वालेकुम भाई, मैं मैरिड होने के बावजूद अपने ससुराल में नहीं रह पा रही थी क्योंकि मैं अपनी जालिम जो मतलब सौतेली माँ है, स्टेप मदर है, उनके अंडर कंट्रोल थी और काफ़ी लॉन्ग टाइम से उनके जैसे ग़ुलाम होता है मैं ऐसे बन के रह रही थी। मैं अपने ससुराल रहना चाहती थी लेकिन नहीं जा सकती थी। बता रही हैं कि मैंने आपको वजह बता दी है कि आपका ये बताया हुआ वजीफ़ा मैंने इशा के बाद सोने से पहले अभी शुरू ही किया कि वजीफ़ा पूरा होने से पहले मुझे गैब से ये आवाज़ आई। अब गैब से आवाज़ कहाँ से आई? सुनिए नाज़रीन, आवाज़ यानी जो आई, आगे वो लिखती हैं कॉमास में, इन्वर्टेड कॉमास में, कि 2 नफिल पढ़ो और सुकून की नींद सो जाओ, हम तुम्हारा काम करने आ गए हैं। सुबह फजर के बाद और सूरज निकलने से पहले 1000 रुपये का सदका दे देना। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, अब ये देखिए, ये गैब की आवाज़ कहाँ से आई? मुझे मालूम है कहाँ से आई, इसलिए कि ये आवाज़ मुझे भी आ चुकी है, जिस आवाज़ ने मुझे कई बार बताया कि ये वजीफ़ा पेश करो और अपने जो है वो नाज़रीन को दो जो आपके वजीफ़ा करना चाहते हैं। और मैंने आप लोगों को बताया कि मुझे ये आवाज़ आई, मुझे शबी भी दिखाई दी कि जिसने ये मुझे वजीफ़ा दिया। लेकिन आप लोगों को तो फिर पता नहीं किन लोगों पे यकीन आता है, जिनके वज़ाइफ़ आप करते हैं, जो कि ड्रामेबाजियाँ करते हैं आप उन लोग। एनीवे, पहले ये मैसेज सुन लीजिए। अच्छा जी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबको हदायत दें। ये पूरा सुन लीजिए मैसेज, यानी कि सदका दे देना। आगे लिखती हैं, मैंने अपना वजीफ़ा पूरा किया और फजर के बाद सनराइज़ से पहले मैंने वही किया जो आवाज़ मुझे आई थी कि के फजर पड़ी और खामोशी से अकेली सदका देने निकल गई मस्जिद में। जब वापस आई तो मेरी सौतेली माँ ने मेरा हैंड बैग तैयार कर रखा था और उन्होंने मुझे बोला, जाओ अपने ससुराल में, तुम्हें अपनी ग़ुलामी से आज़ाद किया हमेशा के लिए, यानी परमानेंटली। सुभान अल्लाह। मैं आपकी बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ कि आपके इस वजीफ़ा की वजह से मैं आज अपने ससुराल में हूँ परमानेंटली। अल्लाह आपको बहुत खुशियाँ दे इस ज़िंदगी में भी और आखिरत में भी, आपको अल्लाह दर्जा दे। आमीन सुम आमीन। मैं आज से हर नमाज के बाद अपनी तमाम दुआओं से पहले आपकी दुआ मांगूंगी इंशाअल्लाह ताला। सबसे पहले तो मेरी बहन, आप अगर ये वीडियो देख रही हैं तो
اللہ رب العزت سے میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ کو سسرال میں ہمیشہ خوش اور کامیاب اور آباد رکھے۔ یقیناً آپ کی نیت اچھی تھی اور آپ نے ان الفاظ پر یقین کیا۔ جو وظیفوں کی دنیا ہے اس کا سب سے پہلا اصول یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کو بتایا جا رہا ہے آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ کرنے سے میرا کام ہونا ہے۔ کیا یہ کرنے سے میرا کام ہونا ہے؟ جب آپ یہ سمجھ کے یہ سوچ کے جب آپ وظیفہ کرتے ہیں تو کیونکہ اللہ رب العزت کی مدد ہوتی ہے اس وظیفے میں۔ جیسے حضرت اللہ رب العزت نے خود بتایا قرآن پاک میں، کیا فرمایا کہ اس میرے بندے نے یہ ذکر کیا تو میں نے اس کا کام کر دیا، اس بندے نے میرا یہ ذکر کیا میں نے اسے معاف کر دیا، اس بندے نے یہ میرا ذکر کیا تو میں نے یہ کر دیا۔ ناظرین یہ قرآن پاک میں ہے، اللہ رب العزت کی کتاب میں۔ رائٹر کون ہے اس کتاب کا؟ اللہ رب العزت خود۔ تو ناظرین وظائف کرنے سے کام ہوتے ہیں، کرنے والا کون ہے؟ اللہ رب العزت۔ اللہ کیا چاہتا ہے کہ آپ یہ ذکر کریں تو آپ کا کام بھی ہو جائے۔ ان میری بہن نے جو وظیفہ کیا تھا، میں بھی تھوڑی دیر میں آپ کو اس کا اوپر ہنٹ آ جائے، اسکرین کے آپ کے اوپر لکھا ہوا آ جائے گا کہ وہ کون سا وظیفہ تھا۔ وہ یا مسبب الاسباب والا تھا۔ آپ لوگ مکمل ویڈیو دیکھیے گا تو انشاءاللہ آپ بھی سمجھ جائیں گے کہ وہ کام کیا تھا، وظیفہ کرنا کیسے ہے۔ تو ناظرین یہ میرے اللہ رب العزت کا احسان ہے، میں جب بھی وظیفہ دیتا ہوں اپنے رب کریم سے ہاتھ جوڑ کے دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ تو مجھے بھی جانتا ہے، میری نیت کو بھی جانتا ہے، اور لوگ میری شکل دیکھتے ہیں یا کیا دیکھتے ہیں کہ وظیفے کم کرتے ہیں، لیکن جو بھی کرتے ہیں اے میرے رب کریم تو ان کو عطا فرما دیتا ہے۔ یہ تیرا احسان ہے یا رب، میں اپنی مرضی سے اس کرسی پہ نہیں بیٹھا ہوں، نہ ہی میں اپنی مرضی سے اس دنیا میں آیا ہوں۔ اے میرے رب کریم تیری ایک حکمت کی وجہ سے بابا عرفان الحق صاحب کے پاس میں گیا اور انہوں نے مجھے ٹریننگ دی روحانیت کی، وہ بھی تیری ایک حکمت تھی۔ یا رب میں تیرا احسان مند ہوں، تیرا ایک ناچیز بندہ جو یہ کام کر رہا ہے۔ میں تو اس طرح کا بندہ تھا ہی نہیں، میں تو خود صرف اپنے لیے دعائیں مانگا کرتا تھا، اپنے وظیفے کرتا تھا۔ یہ کب کیسے ہو گیا مجھے خود نہیں پتہ۔ تو ناظرین ایک اور بھی میسیج ہے، میں نے اس بہن کا جو ہے وہ میسیج کا نام میں نے چھپا دیا ہے، ان کا بھی میسیج دیکھ لیجئے کہ میں نے بھی لاسٹ ایئر آپ کا وظیفہ کیا تھا رات کو اور آفٹر عشاء کیا تھا تو صبح کام ہو گیا تھا۔ اللہ کے فضل اور کرم سے اللہ میاں کل بنی نو انسان کی مشکل آسان کرے۔ تو آگے لکھ رہی ہیں کہ آپ کی شکل بہروز سبزواری سے ملتی ہے۔ جی ملتی ہے جی، یہ مجھے کئی دفعہ ایئرپورٹ پہ بھی روکا گیا تھا کہ یہ پاسپورٹ تو بہروز سبزواری کا ہے، تو میں نے کہا نہیں بھائی یہ میرا ہی ہے۔ تو ایک اور ہماری بہن ہیں، انہوں نے بھی یہ اس وظیفے کے متعلق لکھا، انہوں نے بتایا کہ 2 دن کی پڑھائی ہی کی تھی کہ رکا ہوا میرے ویزے کا کام کھل گیا الحمدللہ۔ تو ناظرین اللہ رب العزت کے معاملات ہیں، یہ مجھے بھی نہیں پتہ، لیکن اتنا ذہن میں رکھ لیجئے کہ میں نے 1000 بار یہ خواہش کی کہ میں یہ چینل پہ وظیفہ دینا چھوڑ دوں، کیونکہ بہت سارے لوگ جب ویڈیو کھولتے ہیں وہ کہتے ہیں یار یہ نہ مولوی ہے نہ مفتی ہے تو اس کے وظیفے ہم کریں، لیکن ان کو نہیں معلوم کہ ان کے پیچھے اللہ رب العزت کی منشا شامل ہے۔ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہاتھ ہے میرے کندھے پہ۔ وہ میں نے خواب کا ذکر کیا تھا نا، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے میری زیارت ہوئی تھی، ملاقات ہوئی تھی، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے اور تمام پیغمبروں سے، اور وہ خواب سچا تھا ناظرین۔ تو اسی لیے میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ میں جو اپنے چینلز پہ لوگوں کو بتاتا ہوں، اور اس چینل پہ میں وظیفے آپ لوگوں کی خدمت کے لیے پیش کرتا ہوں، اور دوسرے چینل پہ مدینہ المنورہ کی بات میں کرتا ہوں، تو اس میں سب اللہ رب العزت کا احسان شامل ہے۔ اے میرے رب میں تیرا شکر گزار ہوں یا رب، جو بھی میرے چینل سے وظیفہ کرتا ہے یا رب ان تمام لوگوں کے وظائف کو قبول فرما دے، یہ تیرا احسان عظیم ہے یا رب، اور تو قبول کرتا بھی ہے یا رب، تیرا احسان عظیم ہے یہ۔ آمین یا رب العالمین۔